Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, Tel Aviv acted because it believed Turkey was preparing to deploy troops and establish a military presence at the airfield. वोटर जाना चाहते थे, हमारे पाकिस्तानियों के साथ सलूक अच्छा नहीं हुआ। हमें वो जिसके स्पीकर थे उस पर अनाउंसमेंट कि सिर्फ ओनली इंडियन और अमेरिकन पासपोर्ट होल्डर जो है ना वो एंटरटेन होंगे। इस पे बड़ा इतराज़ किया। उन्होंने कहा जी ये तो सऊदी अरब ईरान के साथ और दूसरे मुल्कों के साथ जंग में मुलव्वस है, तो क्या पाकिस्तान जो है। The attacks hit the runway and storage facilities at an airbase called Abu al-Duhur. हमारी ख्वाहिश है कि यूएई के साथ हमारे ताल्लुकात मजीद बढ़े और यूएई की बनाने में पाकिस्तानी ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया है। इजराइल की क्या हैसियत है यार, 2.25 अरब मुसलमान है, उसकी तरफ मुंह करके पेशाब भी करेंगे तो वो डूब जाएगा। इजराइल के जो तारकीन वतन के जो मिनिस्टर हैं उन्होंने इसके ऊपर ये कहा है कि पाकिस्तान, सऊदी अरब और टर्की के दरमियान वो ईरान पे हमला करेगा। क्या पाकिस्तान अमेरिका को अड्डे देगा यहाँ पे ईरान के ऊपर हमले करने के लिए, जहाज पार्क करने के लिए? और सऊदी अरेबिया जो है वो अब क्या पाकिस्तान। It is located roughly 55 kilometers from the Turkish border. And why did Israel attack? तो उसमें दो कंट्रीज तो पहले से ही मौजूद थी, सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान। तुर्की शामिल हुआ है, तो उसमें हमें देखना ये है कि टेबल पे कौन क्या लेके आ रहा है। According to Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, Tel Aviv acted because it believed Turkey was preparing to deploy troops and establish a military presence at the airfield. जो कह रहा है मेरे साथ अच्छा तरीका रवैया नहीं रखा गया। इंडियंस को कहा गया, इंडियन पासपोर्ट को वैल्यू दी गई और पाकिस्तानियों को कहा खड़ा साइड पे हो जाओ। नमस्कार दोस्तों, इजराइल ने तुर्की पे हमला कर दिया है। तुर्की के कई एयर बेसिस पे इजराइल ने हमला किया और इजराइल की जो वुमेंस पायलट है उन्होंने हमला किया। अब देखिए, कुछ दिन पहले हमें इस ऑपरेशन सिंदूर के बारे में पता चला था कि इंडियन वुमेंस पायलट ने ये हमला किया था, जिसको देखने के बाद पाकिस्तानी पूरी तरह से हिल गया था। और अब तुर्की के हिलने की बारी, क्योंकि इस बार इजराइल की वुमेंस पायलट ने ये हमला किया। अभी और डिटेल आनी बाकी है। अगले वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में मैं और ज़्यादा डिटेल दूंगा कि कौन से वुमेंस पायलट हैं और किस तरह से उन्होंने हमले किए हैं इसके बारे में। लेकिन इसे देखने के बाद तुर्की बिल्कुल हिल गया है और ये अब तय है कि जो ये 72 हूरों का ख्वाब देख के जिहाद फैलाते थे, अब इन्हें वो नहीं मिलेगा, बल्कि सीधे ये जाएंगे जहन्नुम में, क्योंकि वुमेंस पायलट के द्वारा ये मारे जा रहे हैं इनके सारे के सारे आतंकवादी। अब इन्होंने पाकिस्तानियों को लगा था कि भाई इन्होंने एक पैक्ट साइन कर लिया है तुर्की और सऊदी अरेबिया के साथ, तो अब तो कुछ होगा ही नहीं। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल यही उठता है कि अब इजराइल ने तो हमला कर दिया तुर्की पे, क्या पाकिस्तान की फ़ौज जाएगी तुर्की के पक्ष में लड़ने के लिए? क्या पाकिस्तान इजराइल पे हमला करेगा? क्योंकि भाई तुमने तो पैक्ट साइन किया है ना कि आप जाओगे। इनके में दम नहीं है। पाकिस्तानी फ़ौज सिर्फ भागने के लिए, पैंट उतार के भागने के लिए, पैंट छोड़ के भागने के लिए, इनके बस की और कुछ नहीं है। अब ये पैक्ट इनका धरा का धरा रह जाएगा और थोड़े दिन में इनकी कहानी ख़त्म है। सऊदी अरेबिया के पास वैसे कोई फ़ौज नहीं है, तुर्की के पास जो टेक्नोलॉजी वो वैसी इजराइल ख़त्म कर देगा और पाकिस्तान का खात्मा बहुत जल्दी होने वाला है। आप क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल का आइकन प्रेस कर दें लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। आइए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। ठीक है जी, ये है सारी की सारी सिचुएशन। इस सिचुएशन को आप देख लें, सुन लें और फिर आगे बात करते हैं कि बेसिकली हो क्या रहा है। उसके साथ बरादर है, हमारे उसके साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात है और हमारी ख्वाहिश है कि उसके साथ हमारे ताल्लुकात मज़ीद बढ़े, क्योंकि यूएई की तरक्की में पाकिस्तानी कौम का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। लेकिन मैं चूँकि ख़ुद ट्रैवल कर रहा था जब बाहर, तो उसी दिन जिस दिन अटैक हुआ तो फिर सारी जो फ्लाइट थी वो कैंसिल हो गई। वहाँ जो रवैया रखा गया वो बहुत ही नामुनासिब था। यानी अनाउंसमेंट हो रही थी कि सिर्फ इंडिया और अमेरिका पासपोर्ट होल्डर, यानी मैंने खुद, मेरे साथ कुछ पाकिस्तानी थी तो उसने कहा कि यार ये हमारा। तलाल साहब, ये बड़ी इंपॉर्टेंट एक चीज़, ये जो अभी उन्होंने बात की, जरा रिपीट कर दीजिए। देखिए, मैं चूँकि फिर बात कहूँ कि यूएई के बारे में हमारी बहुत रिस्पेक्ट है, हमारी ख्वाहिश है कि यूएई के साथ हमारे ताल्लुकात मज़ीद बढ़े और यूएई की बनाने में पाकिस्तानी ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया है। जी हाँ। जो ख्वाजा आसिफ साहब ने एक इशारा दिया, मैं उसके हवाले से बात करना चाहता हूँ कि शायद वो लोग हैं
جس نے سوشل میڈیا استعمال کیا ہے. اور ہمیں دیکھیں ہمیں اس پہ کوئی نہیں ہے کیونکہ پاکستان نے ایک بہت مثبت اور پازیٹیو رول پلے کیا اس پوری سینیریو میں. میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ میں خود ٹریول کر رہا تھا اسی دن. جیسی جنگ شروع ہوئی تو فلائٹ کینسل ہو گئی, ہم پریشان تھے. ادھر سے جو ہے نا ہم مزید فلائٹ لینا چاہتے تھے یا انفارمیشن لینا چاہتے تھے یا ہوٹل جانا چاہتے تھے. ہمارے پاکستانیوں کے ساتھ سلوک اچھا نہیں ہوا. ہمیں وہ جس کے اسپیکر تھے اس پہ اناؤنسمنٹ کہ صرف اونلی انڈین اور امریکن پاسپورٹ ہولڈر جو ہے نا وہ انٹرٹین ہوں گے. میں نے خود احتجاج کیا, بات کی کنسرن لوگوں سے, اس کا رویہ کس طرح ہوتا ہے مجھے اس پہ افسوس ہے. میں زیادہ یہ اسپیکر ہے نیشنل اسمبلی کا پاکستان کا, جو کہہ رہا ہے میرے ساتھ اچھا طریقہ رویہ نہیں رکھا گیا. انڈینز کو کہا گیا, انڈین پاسپورٹ کو ویلیو دی گئی اور پاکستانیوں کو کہا کھڑا سائڈ پہ ہو جاؤ. اب ان کے پاس میرا خیال ہے ریڈ پاسپورٹ ہوگا اف آئی ایم ناٹ رانگ, یا بلو ہوگا ایٹ لیسٹ, منیمم تو بلو ہے. کیونکہ یہ جب اسپیکر نیشنل اسمبلی تھے پچھلی گورنمنٹ میں عمران خان کی, تو ان کی پوزیشن ظاہری بات ہے, اور بڑے منجے ہوئے پرانے سیاستدان ہیں. ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے؟ دراصل ہمارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یو اے پاکستان کے تعلقات کے اندر کس لیول کی ٹرانسفارمیشن آ چکی ہوئی ہے. گورنمنٹ بتانا نہیں چاہتی, سیدھی سی بات ہے. دا گورنمنٹ ڈز ناٹ وانٹس ٹو ایکسپلین اٹ ٹو دا پیپل. سمپل. لوگوں کو یہ بتانا نہیں چاہتے, اور لوگ جو ہیں وہ سمجھتے ہیں گورنمنٹ یو اے پہ حکومت پہ پریشر ڈالے. اور یو اے پاکستان کے تعلقات اس وقت اس طرح کے ہو چکے ہوئے ہیں کہ گورنمنٹ لیول پہ زیرو رابطہ ہے. کبھی آپ نے سنا ہو پچھلے 3 ماہ میں پاکستان کی گورنمنٹ نے یو اے سے رابطہ کیا ہو, یو اے کی گورنمنٹ نے پاکستان سے رابطہ کیا ہو؟ آپ نے سنا ہو لگتا ہے جس میں یہ بھی کہا ہے کہ ایک پہ اٹیک دوسرے پہ اٹیک سمجھا جائے گا. کتنا آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ چل پائے گی؟ اور ساتھ ہی یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اور بھی اسلامک کنٹریز کو شاید کوشش کی جائے گی اس میں شامل کرنے کی. دیکھیں جب سے ایران کی وار شروع ہوئی ہے اور پاکستان نے ایک کردار اس میں ادا کرنا شروع کیا ہے, اب چاہے اس کو آپ کہہ دیں کہ جی پیغام رسانی ہے, چاہے کہہ لیں میڈیٹر ہے, جو مرضی نام اس کو دیں, لیکن بہرحال انہوں نے اس کو اپنے حق میں اچھی طرح سے استعمال کیا ہے, پبلسٹی کے حوالے سے بھی. اور دنیا میں خاص طور پہ جو عرب دنیا ہے اس کے اندر, اور جو مسلم ممالک ہیں جیسے ملیشیا ہو گیا, انڈونیشیا وغیرہ اور دوسرے مسلم ممالک ہیں, ان کے اندر انہوں نے ایک دوبارہ سے جسے ہے نا کہتے ہیں ڈپلومیٹک کم بیک کیا ہے ان کی نظر میں. اب اس میں کتنا ان کو کامیابی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے وہ ایک علیحدہ بحث ہے. اب اسی طرح سے جب پہلے انہوں نے سعودیہ کے ساتھ ڈیفنس پیکٹ کیا تھا تو وہاں سے یہ سارا پاکستان کے جو ایک سمجھ لیں کہ ڈپلومیٹک انٹرنیشنل ڈپلومیٹک ارینا میں کم بیک شروع ہوتی ہے اگر ہم دیکھیں. اور اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو لوگوں نے اس پہ بڑا اعتراض کیا. انہوں نے کہا جی یہ تو سعودی عرب ایران کے ساتھ اور دوسرے ملکوں کے ساتھ جنگ میں ملوث ہے, تو کیا پاکستان جو ہے وہ ایران پہ حملہ کرے گا؟ کیا پاکستان امریکہ کو اڈے دے گا یہاں پہ ایران کے اوپر حملے کرنے کے لیے, جہاز پارک کرنے کے لیے؟ اور سعودی عربیہ جو ہے وہ اب کیا پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں تک اس کو رسائی مل گئی ہے, ایکسیٹرا ایکسیٹرا. تو بات ایکسکیوز می یہ نہیں ہے. اب جو یہ پیکٹ ہوا ہے 3 کنٹریز کا, تو اس میں 2 کنٹریز تو پہلے سے ہی موجود تھیں, سعودی عربیہ اور پاکستان. ترکی شامل ہوا ہے. تو اس میں ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ٹیبل پہ کون کیا لے کے آ رہا ہے. اس معاہدے کے نتیجے میں ٹیبل پہ کیا لایا ہے کون؟ ظاہر ہے سعودی عربیہ پیسہ لایا ہے, اربوں ڈالر ہے ان کے پاس, وہ اپنا پیسہ لے کے آئے ہیں. ترکی جو ہے وہ ٹیکنالوجی ان کی جو ہے وہ بڑی, ترکی کی جو, ایک منٹ اس کو ایڈٹ کر لو گے آپ بیچ میں سے. ہاں آپ بات کیجئے. دوسری جانب ترکی ہے, ترکی جو ہے وہ ٹیکنالوجی لے کے آ رہا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ترکی کی جو ٹیکنالوجی ہے, کافی ساری ٹیکنالوجی تو انہوں نے اسرائیل سے لی ہے. تو وہ بڑی ماڈرن جدید ٹیکنالوجی ہے. اس میں ڈرون ٹیکنالوجی میں انہوں نے بڑا آگے بڑھ گئے ہیں وہ. تو وہ ٹیکنالوجی لے کے آئے گا. $1 لا رہا ہے, ایک ٹیکنالوجی لا رہا ہے, تو پاکستان کیا لائے گا؟
सोल्जर्स हाँ, पाकिस्तान देगा अपने बंदे कि ये इतनी जो आबादी है उसको कम भी करना है, तो चलो ये आबादी उधर भेजते हैं, उधर फौज भेजेंगे। और जब आप फौज भेजते हैं किसी मकसद के लिए तो फिर जिसने बुलाई होती है खर्चा पानी भी वही उठाता है।